अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज हम आए हैं जी हज़रत सखी शाह अब्दुल लतीफ़ काज़मी कादरी रहमतुल्लाह अलैह सरकार के दरबार पे। तो ये दरबार शरीफ इस्लामाबाद के इलाके नूरपुर शाह में वाक़या है। तो अभी हम आपको दरबार का बाहर से व्यू करवा रहे हैं। आप सरकार का जो रोज़ा है इसका डिज़ाइन इस तरह तरतीब दिया गया है कि उसकी मुशाबहत मस्जिद नबवी में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार के रोज़ा से है, और दूर से देखने से काफ़ी मुशाबहत आती है इसकी, और ये बहुत खूबसूरत रोज़ा तमीर किया गया है। तो आइए आपको अंदर लेके चलते हैं। हज़रत बरी इमाम सरकार सन 1026 हिजरी और ईस्वी सन के हिसाब से सन 1617 ईस्वी में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम हज़रत सैयद सखी महमूद शाह रहमतुल्लाह अलैह, और आप सरकार चकवाल के एक नवाही इलाका करसाल में पैदा हुए। आपके वालिद साहब अपने ख़ानदान को लेकर एक बागा नामी गाँव में मुंतकिल हो गए, जो इस वक्त इस्लामाबाद में वाक़या है, उसे अपारा कहा जाता है। उस वक्त ये एक बंजर ज़मीन होती थी, और बरी इमाम सरकार के ख़ानदान के आने के फ़ौरन बाद उनके वालिद साहब ने यहाँ खेती बाड़ी शुरू की, कुछ जानवर भी पाले। हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ सरकार ने भी अपने वालिद साहब की जानवर पालने में और खेती बाड़ी करने में मदद की। उनकी उम्र उस वक्त 8 साल थी, लेकिन जब हज़रत बरी शाह लतीफ़ की उम्र 12 साल तकरीबन हो गई तो वो अपने वालिद साहब को छोड़कर मौजूदा नूरपुर शाह में आ गए। नूरपुर शाह से फिर आप कुछ अरसे के बाद अटक चले गए। अटक उस वक्त तालीम इल्म फ़नून का बहुत बड़ा मरकज़ तस्वर किया जाता था, जहाँ आप सरकार ने तकरीबन 2 साल तक फ़िक़्ह, हदीस, मंतक, रियाज़ी, तिब और दीगर उलूम की तालीम हासिल की। ये भी कहा जाता है कि आप सरकार ने कुछ अरसा हज़ारा के जंगलात में भी गुजारा। हज़रत बरी इमाम सरकार ने रूहानी इल्म हासिल करने और इस्लाम से अपनी मोहब्बत की तस्कीन के लिए कश्मीर, बदख्शां, बुखारा, मशहद, बगदाद और दमिश्क समेत कई मकामात का दौरा किया। उन्होंने इन मकामात पर न सिर्फ रूहानी इल्म हासिल किया, बल्कि मुख्तलिफ़ मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले उलमा से मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर गुफ्तगू भी की। बाद अज़ां आप सरकार हज के लिए भी तशरीफ़ ले गए। हज़रत बरी इमाम सरकार ने हज़रत हयातुल मीर रहमतुल्लाह अलैह सरकार, जो ज़िंदा पीर हैं, उनसे रूहानी इल्म हासिल किया। उनके पीर ने उन्हें बरी इमाम का ख़िताब दिया, जिससे उनके सैयद ख़ानदान से ताल्लुक़ साबित होता है। बरी इमाम सरकार ने नूरपुर शाह में इस्लाम की तालीमात के ज़रिए हज़ारों हिंदुओं को मुसलमान किया। आप हज़रत इमाम मूसा काज़िम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की औलाद में से हैं, और तरीक़त में आपका सिलसिला कादरी है। हज़रत बरी इमाम सरकार जब वापस नूरपुर शाह तशरीफ़ लाए तो उन्होंने एक बुलंद पहाड़ी के ऊपर एक गार में क़याम किया, जहाँ उन्हें मुख्तलिफ़ जंगली जानवर भी आकर तंग करते थे और जिन्नात भी आते थे। तो एक सांप बार बार तंग करता था, तो आप सरकार ने उस सांप को उठा के चट्टान पे पटक दिया, जहाँ सांप पत्थर बन गया। हज़रत बरी इमाम सरकार एक मोअज़्ज़ाती शख्सियत थे, और उन्होंने बहुत से मोअज़्ज़ात करके दिखाए। उनसे चंद एक हैं जिनमें से आप सरकार ने चट्टानों से पानी निकाला। उसमें एक और मोअज़्ज़ा बड़ा मशहूर है कि एक किसान की मुर्दा भैंसों को ज़िंदा किया। वो कुछ इस तरह है कि सरकार ने पानी का चिल्ला काटा, जिसकी वजह से उनका जिस्म का निचला हिस्सा गल गया था। तो वो किसान जिसने सरकार को देखा तो वो उनको घर ले आया और उनकी खिदमत शुरू कर दी। वो किसान जिस भैंस का दूध सरकार को पिलाता था, वो भैंस अगले दिन मर जाती थी। तो ऐसा करते करते उसकी तमाम भैंसें मर गईं। आखिर सरकार को जब अगले दिन दूध ना मिला तो सरकार ने पूछा किसान से कि आज तुमने दूध नहीं दिया। तो उस किसान ने बताया, सरकार मेरे पास सारी भैंसें जो थीं वो मर गई हैं, अब एक भैंसा बचा है। सरकार ने कहा उस पर हाथ मारो, वो भी दूध देगा। तो इस तरह वो भैंस किसान गया, उसने भैंसे को सरकार की निस्बत से हाथ लगाया और उसने भी दूध देना शुरू कर दिया।
اور اگلے دن وہ بھینسا بھی مر گیا۔ پھر کسان نے کہا کہ سرکار میرا وہ آخری بھینسا تھا وہ بھی مر گیا ہے۔ سرکار نے کہا کہ تم جس پانی سے مجھے نکال کے لائے تھے اس پانی کے پاس جا کر جو تم نے بھینسوں کے نام رکھے تھے پکارتے جاؤ اور آگے چلتے جاؤ، لیکن پیچھے مڑ کے دیکھنا نہیں ہے۔ اس کسان نے ایسا ہی کیا اور وہ اس پانی کے پاس گیا اور جو نام اس بھینسوں کے رکھے ہوئے تھے پیار سے لیتا گیا اور چلتا گیا۔ پیچھے سے اس کو اپنی بھینسوں کی آوازیں آنی شروع ہو گئیں۔ اسے صبر نہیں ہوا، اس نے کہا دیکھوں صحیح پیچھے میری بھینسیں ہیں بھی نہیں یا کتنی ہیں یا کتنی باہر آئی ہیں۔ وہ جب پیچھے مڑ کے دیکھا تو اس ٹائم اس کا جو بھینسا تھا وہ پانی سے باہر نکل رہا تھا، تو وہ آدھا پانی میں تھا اور آدھا باہر تھا۔ تمام بھینسیں اس کی واپس آ گئیں، وہ جو بھینسا تھا وہ پانی میں ہی پتھر بن گیا۔ اس طرح سرکار نے کسان کی خدمت کا اسے انعام دیا اور اس کی تمام بھینسیں واپس آ گئیں۔ حضرت بری امام سرکار کے دربار شریف کے ہاتھے میں ایک اور دربار شریف ہے، حضرت سخی شاہ حسین بادشاہ سرکار رحمۃ اللہ علیہ کا۔ تاریخ ہے کچھ اس طرح ہے کہ آپ مغل بادشاہ اورنگزیب کی اولاد ہیں اور بادشاہ بخت کے حکم سے آپ اٹک اور اس کے آس پاس کے علاقے میں دشمنوں سے جنگ و جدل میں مصروف تھے کہ ہندوؤں نے بادشاہ وقت کو کہا کہ یہاں کوئی ایسا شخص ہے جو جادوگر ہے، جو باتیں کرتا ہے اور ہمارے جو لوگ ہیں وہ اپنا مذہب چھوڑ کے اسلام قبول کر لیتے ہیں، تو ہماری مدد کی جائے۔ تو بادشاہ وقت نے حضرت شاہ حسین بادشاہ جو اس وقت اپنے دشمنوں سے جنگ و جدل میں مصروف تھے اور تو ان کو پیغام ملا کہ آپ جا کے دیکھیں کہ یہ کیا واقعہ ہے۔ تو پھر حضرت سخی شاہ حسین بادشاہ تشریف لائے ادھر۔ آگے دیکھا تو حضرت بری سرکار ایک چٹان پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کو اسلام کی تعلیم دے رہے تھے۔ آپ لشکر کے ساتھ تشریف لائے لیکن اس لشکر کا اس جاہ جلال کا حضرت بری سرکار پہ کوئی اثر نہیں ہوا، لیکن وہ حضرت بری سرکار کی باتیں سننے میں مصروف ہو گئے اور اتنے مصروف ہو گئے کہ وہ کرتے کرتے بری سرکار کے پاس جا کے بیٹھ گئے اور پھر ایسے بیٹھے کہ سرکار کے روضہ کے ہاتھے میں ہی ان کا دربار بنا۔ حضرت بری امام سرکار جتنا عرصہ زندہ رہے انہوں نے اسلام کی خدمت کی، اسلام کا نور جہاں تک ہو سکا پھیلایا اور غیر مسلموں کو مسلم کیا۔ آپ سرکار نے 88 سال کی عمر پائی اور 1617 عیسوی میں اس دنیا سے پردہ کیا۔ اس وقت کے مغل بادشاہ اورنگزیب نے آپ کی تعظیم میں چاندی کے عکس والا ایک مزار تعمیر کیا۔ اس کے بعد سے کئی دفعہ اس کی تزئین و آرائش کی جا چکی ہے، اور جو موجودہ شکل آپ دیکھ رہے ہیں یہ اسی کا حصہ ہے۔ آج کل اس کی دیکھ بھال حکومت پاکستان کرتی ہے اور یہ محکمہ اوقاف کے زیر انتظام چلتا ہے۔ حضرت بری امام سرکار کے دربار شریف کے لوگ دور دور سے آتے ہیں، ملک کے طول و عرض سے آتے ہیں، دوسرے ممالک سے بھی آتے ہیں اور آ کے فیض حاصل کرتے ہیں۔ ان کا فیض ہر وقت جاری ہے اور تا قیامت جاری رہے گا۔ حضرت بری امام سرکار رحمۃ اللہ علیہ کا عرس شریف ہر سال بڑی شان و شوکت سے منایا جاتا ہے اور ملک کے دور دراز کے حصوں سے، ملک کے طول و عرض سے لوگ اس عرس میں شرکت کے لیے آتے ہیں اور یہاں ایک جشن کا سماں ہوتا ہے اور اپنا اپنا فیض حاصل کرنے کے لیے لوگ دربار شریف پہ حاضری دیتے ہیں۔ وہ فیض جو صدیوں سے جاری ہے اور قیامت تک جاری رہے گا۔ آج بھی بری سرکار کے دربار سے مجھے اجازت دیجیے، تو امید ہے کہ آپ کو آج کا بلاگ کافی ڈیٹیل میں ہے، میری کوشش تھی کہ آپ کو کافی ڈیٹیل بتا سکوں، تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ اچھا لگے گا۔ تو اگر اچھا لگے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تو اگلے بلاگ تک کے لیے اجازت، السلام علیکم، اللہ حافظ۔